मोहम्मद फैजान कलीम इब्ने मोहम्मद कलीम, इसके बाद मोहम्मद आयान इब्ने मोहम्मद अबरार खान साहब। मोहम्मद आयान, उसके बाद मोहम्मद अनस इब्ने जियाउल्लाह साहब, हजरत मौलाना उस्ताद अल असातिज़ा हजरत कारी सराज साहब। मैं सरदार को दरख्वास्त करता हूँ कि उनके सर पर दस्तार बांधे। मोहम्मद अदनान इब्ने मौलवी मोहम्मद नौमान साहब, जनाब कारी इसहाक साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि इनके सर पर दस्तार बांधे। कुरान पाक मुकम्मल किया है, किसी बच्चे को अभी एक हफ्ता हुए हाफिज हुए, किसी को दो दिन हुए, दो तीन बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने पूरा साल उनको मिल गया, शुरू यानी सवाल के अंदर उनका पूरा हो गया था। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें दो बच्चे इम्तियाजी पोजीशन आए हैं, यानी उन्होंने पूरा कुरान करीम एक बैठक में अपने उस्ताद मोहतरम को सुनाया। उलमा की मौजूदगी में और हुफ्फाज़े किराम और हमारे जामिया अरबिया हथौरा के शेखुल खुदा कारी सिराज साहब दामत बरकातुम तशरीफ फरमा है, उनकी मौजूदगी में यह बात कही जा रही है। उनको यहाँ पर यह हक हासिल है कि उन दोनों बच्चों से पूरा इम्तिहान ले सकते हैं, कहीं से ले पूछेंगे पुराने कुरान करीम भी हाथों से सनद हासिल करते हुए मोहम्मद फैजान करीम सल्लमहू और खुसूसी एजाज फरमाते हुए मुफ्ती साहब दामत बरकातुम भोपाल मोहम्मद अदनान सल्लमहू का इन दोनों बच्चों को और इनके अहले खानदान को इनके वालिदैन को मेरी तरफ से मुबारकबाद। कहीं से भी थोड़ा सा चाहिए वो आपको इख्तियार है, वहीं बैठे बैठा वहीं। القرآن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا له تكفرون لا تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. كون سر پارا ہے؟ کون سر پارا ہے؟ مائک میں بتاؤ، مائک میں کون سی سورت؟ سورہ ممتحنہ ان جو ہمارے بچوں کے لیے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے مخلص اور مخلص اساتذہ بنے اور وقت کے جنید اور وقت کے قاری صدیق صاحب بنے، تو یہ بھیڑ بکریوں والا زمانہ چھوڑ دیجئے اور اپنے پاک مال سے ان مدارس کو چلائیے۔ بہت ہو گیا۔ ایک دور تھا ہماری قوم کے اندر ایک پیسہ نہیں ہوتا تھا، ہم جس گاؤں کے رہنے والے ہیں یو پی کے، وہاں کے ذمہ دار حضرات ایک مٹھی چٹکی سے مدرسہ چلایا کرتے تھے۔ جو بچہ پڑھنے آتا تھا کوئی فیس نہیں ہوتی تھی، کوئی زکات کی وصولی نہیں کرتے تھے، بولتے تھے ایک مٹھی بیٹا آٹا لیتے آنا، اس آٹے سے مدرسے چلتے تھے۔ لیکن وہ ایک الگ دور تھا،
آج وہ دور نہیں ہے. ہم لوگ چائے اور پانی میں 10-20 روپے روز کے تھوک دیتے ہیں اور مدارس کو دیتے ہیں صدقہ, وہ بھی جب ہماری خالہ بیمار ہوگی. کب تک یہ ادارے اس طریقے سے چلیں گے؟ اپنے پاک مال سے چلانے کی نیت کریے, پھر دیکھیے کہ ہمارے بچوں میں, ہمارے مدارس میں وہ طاقت ہے کہ نہیں ہے. ہم اس طاقت کو ختم کرے دے رہے ہیں. بس قرآن خانی کے لیے مدرسے آئیں گے؟ ارے مدرسے آئیے بچے.